अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आपका मेज़बान अमीर हमज़ा और आपको जश्न आज़ादी बहुत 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 मुबारक हो। और आज ही वो यादगार दिन है जब 14 अगस्त 1947 को एक ऑल इंडिया रेडियो पर एक खूबसूरत ऐलान किया गया, जो बड़ा यादगार ऐलान के तौर पर भी जिसको जाना जाता है कि वो ऐलान हुआ कि जी अस्सलाम वालेकुम, ये ऑल इंडिया रेडियो है और आप हमारे अगले ऐलान के जो है मुंतज़िर रहिएगा। और थोड़ी देर बाद ऐलान हुआ जी, उसके कुछ ही लम्हों बाद कि जी ये रेडियो पाकिस्तान है और आप सब लोगों को पाकिस्तान बहुत बहुत मुबारक हो। तो जी हाँ, 14 अगस्त है जी, हम सबको पाकिस्तान बहुत बहुत मुबारक हो। हमारे बुज़ुर्गों की, हमारे कायद की, हमारे इकबाल की और इन जैसे बेशुमार नाम कि जिनकी कुर्बानियों की बदौलत 14 अगस्त 1947 को आज के दिन ये मुल्क खुदादाद हमें अल्लाह ताला ने इनायत किया। लेकिन नाज़रीन, आज चूँकि मौका कुछ ऐसा है कि मुहर्रमों के दिन भी हैं और मेरा नहीं ख्याल कि इस्लाम की तारीख़ में इससे ज़्यादा तारीख़ दिन कोई और होंगे, तो हम अपनी खुशी जो है उसको ज़रा से इस अंदाज़ में अदा कर रहे हैं कि एक दुख जो है वो ज़ाहिर बात है इतना ज़्यादा है कि इंसान की ज़िंदगी जो है वो खुशी और गम का जो है वो एक बेहतरीन इम्तिज़ाज है। किसी वक्त पे इंसान खुश है, कभी परेशान है, तो ये सब कुछ साथ साथ चलता है। तो मुहर्रम के टाइम है जी, और उसमें 14 अगस्त चूँकि आज पाकिस्तान का बर्थडे भी है, यौम पाकिस्तान भी है, तो वो एक थोड़ा सा दुख का अंदाज़ है, तो बहुत ज़्यादा उस अंदाज़ में हम इसको मनाएंगे नहीं। ज़रूर 14 अगस्त की खुशी अपनी जगह पे है, हम उसको JNN के प्लेटफॉर्म से ज़रूर अपनी खुशी का इज़हार करेंगे, लेकिन एक जो दुख है, जो हमारे दिल अंदर से ज़ख्मी है, उनका भी इज़हार होगा। तो उसी हवाले से मैंने ये आज का प्रोग्राम JNN के प्लेटफॉर्म से हम लोगों ने डिज़ाइन किया है। और 14 अगस्त के मौका पर हमने मारूफ सना खान जनाब हनीफ कमर आबादी और अली सलीमी साहब को मदऊ किया है कि 14 अगस्त की सेलिब्रेशंस भी होंगी, लेकिन ज़िक्र हुसैन जो है और ज़िक्र करबला जो है वो भी साथ किया जाएगा, ताकि कोई किसी किस्म की गुस्ताखी जो है, मैं अपने व्यूअर्स को भी ये ज़रूर मैसेज देना चाहूँगा कि जैसे ही मैंने देखा यार रात को बड़ा अजीब सा समा था सड़कों पे, और चले मुहर्रम उल हराम का तकद्दुस तो एक तरफ, लेकिन 14 अगस्त का भी एक तकद्दुस होना चाहिए यार। हमारी कितनी जानों का ज़िया हुआ, कितने लोगों ने अपनी जानें कुर्बान कर दी, कितनी हमारी ख़वातीन की आबरू रेज़ी की गई जब ये माइग्रेशन के टाइम पे लोग इधर से आए थे। उन सब कुर्बानियों के बदले में हमें ये लगता है कि हम मोटरसाइकिल पर वन व्हीलिंग करके पाकिस्तान के और इस्लामाबाद के मेन रोड जो है उनको ब्लॉक करके और इस अंदाज में हम 14 अगस्त को मनाएंगे, ये हमारी खुशी का इज़हार है। ये हमारे कुर्बानियों का, हमारे बुजुर्गों की कुर्बानियों का सिला था जो हम उनको अदा कर रहे हैं। दिस वाज अ वेरी शेमफुल एक्ट एंड इट वाज आई वाज वेरी शॉक्ड कि जब मैंने ये मनाजिर देखे कि ख़वातीन को भी रोड के ऊपर हिरासा किया जा रहा है, बड़े अजीब से तो कोशिश करनी चाहिए कि अपने आप पॉजिटिवली इन चीज़ों को लिया जाए। हम ये भी तो कर सकते हैं कि हम घर के अंदर महफिल मुनक्किद कराएं, मिलाद करवाएं, कुछ मीठा बनाएं, मीठा बांटें। पाकिस्तान वाले वो जो है केक, वो बड़े खूबसूरत से मार्केट वो मंगवाएं, कज़न्स वगैरह, दोस्त वगैरह सब इकट्ठे हों, उन केक को काटा जाए, एक खूबसूरत अंदाज में जो है यौम पाकिस्तान जो है उसको मनाया जाए। तो मेरा ख्याल है इससे बेहतर तो कोई और तरीक़ेकार नहीं हो सकता। चलते हैं अपने गेस्ट की तरफ और उनसे पूछते हैं कि उनकी क्या राय है इस पर। अस्सलाम वालेकुम जी हनीफ भाई। जी वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम हनीफ भाई, क्या हाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह, कैसे चल रहे हैं मामलात आपके? हनीफ भाई, सबसे पहले तो आपको जश्न आज़ादी बहुत बहुत खैर मुबारक मुबारक। और बहुत शुक्रिया आप लोगों की तशरीफ़ आवरी का। हनीफ भाई, सबसे पहले तो मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहूँगा, जैसे मैं प्रोग्राम के स्टार्ट में भी बात कर रहा था कि जश्न आज़ादी जो है ये मुहर्रम के दिनों में आया, और मेरे ख्याल इस्लाम की तारीख़ में इससे ज़्यादा से दिन और कोई है नहीं है। ठीक है, इस्लाम एक कुर्बानी देने का दीन है, तो इस्लामिक महीने का आगाज़ ही जो है, इस्लामिक साल का आगाज़ ही जो है वो मुहर्रम से होता है। तो 14 अगस्त और मुहर्रम उल हराम इनको साथ ले लेकर एक जो ये मेरी कोशिश थी कि जी नात की महफिल जो है वो मुनक्किद की जाए 14 अगस्त, और जश्न आज़ादी को इस अंदाज़ में अदा किया जाए। एक मैसेज भी था सब लोगों के लिए कि वो भी 14 अगस्त को जो है इस दफ़ा इस अंदाज़ में सेलिब्रेट करे। तो आपकी क्या राय है इस बारे में कि इनको साथ लेकर कैसे चला जा सकता है? सबसे पहले तो मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ आपके इस चैनल को बहुत कि शुक्रिया। इस खूबसूरत दिन के मौका पर आपने जैसे फरमाया कि क्योंकि ये दिन जो है खुशी के साथ साथ एक हमारे लिए गम के भी दिन हैं कि इन दिनों में नवासा रसूल के साथ बड़ा जुल्म किया गया और उनके पूरे घराने के साथ, उनके सब दोस्तों के साथ एक जुल्म हुआ। और वो भी अगर आप देखें तो बात वो भी यही थी कि जैसे यहाँ पाकिस्तान को आज़ाद किया गया, आज़ाद हुआ पाकिस्तान, और हमारे लिए एक अल्लाह का ये भी करम हुआ कि आज हम आज़ाद हैं। तो साथ साथ वहाँ मैं ये समझता हूँ कि वाक़या करबला में इस्लाम को ज़िंदा किया जा रहा था और इस्लाम आज़ाद हुआ है। तो ये जो त्यौहार इकट्ठे हुए हैं, और आपके चैनल ने ये बड़ा ख़ूबसूरत प्रोग्राम और साथ इस जश्न आज़ादी के मौका पर आपने
نواسۂ رسول کی قربانیوں کو بھی ساتھ میں رکھا. اور اب آ جاتے ہیں آپ کے اس سوال کی طرف کہ ان دونوں چیزوں کو ہم کیسے دیکھتے ہیں اور اگر یہ دن آ ہی گئے ہیں تو ان کو کیسے سیلیبریٹ کرنا چاہیے. جیسے مثلاً خالی یہ میں اور آپ نہیں کہہ رہے, پوری صحیح دنیا اس صحیح بات کو جانتی ہے کہ آج بلکہ کل سے ہی یعنی 13 اگست سے پاکستان کے خالی اسلام آباد نہیں بلکہ پورے پاکستان میں یہی حال ہے کہ روڈ بلاک ہیں. اس میں کوئی یہ نہیں دیکھ رہا کہ کوئی مریض ہے یا کوئی کس حساب میں جا رہا پیچھے ہے. کہیں ایمبولینس ہاں بلاک ہو جی. رہی ہے. تو دوسرا یہ کہ چھیڑ خانی ون ویلنگ, یہ پاکستان اور خاص کر میں سمجھتا ہوں کہ جشن آزادی اس طریقے سے نہیں منانی چاہیے. ہمیں خود بھی خیال کرنا چاہیے, اپنے ارد گرد لوگوں کا بھی خیال کرنا چاہیے. اور جشن آزادی جو ہے وہ آپ بڑے اچھے طریقے سے جس طرح آپ فرما رہے ہیں کہ منائیں, بالکل یہ بھی ایک ہمارے لیے خوشی کا دن ہے. اور سب سے بڑی خوشی ہے کہ اس دن پاکستان آزاد ہوا تھا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان لوگوں کو بھی یاد رکھیں جن لوگوں نے اس پاکستان کو آزاد کروانے میں اپنا ایک بہت بڑی کردار بات, ادا بہت. کیا. کتنی ماؤں نے اپنے بیٹوں کو کھویا, کتنے اللہ اکبر. جو ہے نا سہاگ اجڑ گئے, کتنی آئے ہائے بہنوں نے ہائے. اپنے بھائیوں کو کھویا اور کتنی ہماری بہنوں نے اپنی عزت کے نذرانے پیش کیے, کیوں اللہ. کہ ہم چاہتے تھے کہ ہمارا پاکستان ایک الگ ملک بنے, ہم آزاد ہوں. اور آزادی کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ہم آج اس کو اس طریقے سے منا رہے ہیں کہ دوسروں کے لیے بھی ہم تکلیف بنے ہوئے ہیں. بڑی خوبصورت بات حنیف بھائی, بڑے خوبصورت آپ نے بات کی کہ اگر آزادی کی قدر پوچھنی ہے تو میرا خیال ہے ہم اپنے کشمیری بہن بھائیوں کو دیکھیں کہ کرونا کے دنوں میں بھی اور کتنے عرصے سے اللہ تعالیٰ نے خیر ایک آزمائش بھی دی کہ پورے انڈیا کو لاک ڈاؤن میں ڈال دیا, کتنے عرصے سے کشمیر کو انہوں نے لاک ڈاؤن میں ڈالا ہوا تھا. آزادی کی قدر پوچھنی ہے تو ہمیں چیچنیا کے مسلمانوں سے پوچھنی چاہیے, فلسطین کے مسلمانوں سے پوچھنی چاہیے. افغانستان کے اوپر تو چلیں اب اللہ نے کرم کر دیا, وہاں سے امریکی فورسز کا انخلا ہو گیا. تو ہمیں تو آزادی کی قدر تو ہمیں ان لوگوں کو دیکھ کر آنی چاہیے کہ جو لوگ جن کے سانس بھی اپنے کنٹرول میں نہیں ہے, ہر چیز کے اوپر پابندی عائد کی گئی ہے, جن لوگوں کے پاس نیٹ کی سہولت موجود نہیں ہے, ساری سروسز بند کر دی جاتی ہیں. تو میرا خیال ہے آزادی کی قدر ہمیں تب آئے گی. اور ایک بڑی خوبصورت بات میں ضرور ایڈ کرنا چاہوں گا حنیف بھائی, اور آپ سے اس کے اوپر تبصرہ بھی تھوڑا سا لوں گا کہ مجھے یہ لگتا ہے کہ پاکستان کی جو آزادی تھی 14 اگست 1947 کا جو دن تھا, جتنی جانیں جتنا خون بہا, تو مجھے لگتا ہے کہ یہ پاکستان اس دنیا کا وہ واحد ملک ہے جو اسلام کے نام پر آزاد ہوا کہ ہم مسلمان ہیں اور ہمیں اس وجہ سے ایک الگ ملک چاہیے. تو یہ دنیا کا واحد, تو مجھے اس کی سلسلے کی کڑیاں کہیں کربلا سے ہی جا کے ملتی ہوئی نظر آتی ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ شاید یہ انہی ہمارے بزرگوں کی جو ہمارے حسین نے کیا, اس کے بعد ہمارے بزرگوں نے ان کو طریقہ کار کو اپناتے ہوئے یہ اتنی بڑی قربانی دی, تو اس کی سلسلے کی کڑیاں کہیں جا کر مجھے لگتا ہے وہاں پر ہی ملتی ہیں. کیا کہیں گے آپ بے اس بارے میں؟ شک آپ بالکل ٹھیک فرما رہے ہیں, اور یہ ایک حقیقت ہے کہ ہمیں یہ سارا درس جو ملا ہے یہ کربلا سے ہی ملا ہے. بے شک. اور خانوادہ رسول نے اپنے بچوں کو قربان کیا, اور اسی کے آپ پس منظر دیکھیں کہ پاکستان آزاد کروانے میں بھی جو ہمارے بڑوں نے اپنا کردار ادا کیا, اپنے بچوں کو قربان کیا, اپنی ماؤں کو قربان کیا, اپنی بہنوں کو قربان کیا, تو ہمیں یہ بات دیکھنی چاہیے. میں ایک بات سوچتا ہوں کہ ایک طرف یہ بھی ہے, بعض لوگ کہتے ہیں کہ کیوں 14 اگست ہے تو ہم خوشی نہ منائیں. ہم یہ کہتے ہیں کہ خوشی منائیں, اور ہمارے لیے اس سے بڑھ کر اور خوشی کوئی نہیں ہے. لیکن خوشی کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیں کہ ان لوگوں کو بھی یاد رکھیں جن لوگوں نے قربانیاں, اور پاکستان آزاد ہوا تو وہ کوئی آسانی سے بھی نہیں ہوا, بے شک بڑی ایسے ہی ہے, مشکلوں سے بے پاکستان شک کو ایسے ہی ہے. آزاد کرایا گیا ہے, اور ان قربانیوں کو بھی یاد رکھیں. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ آج کے دن, یہ تو چلو محرم الحرام کے دن آ گئے ہیں, ویسے بھی میں سمجھتا ہوں کہ اگر ٹھیک ہے آپ سیلیبریٹ کریں, سیلیبریٹ کے ساتھ ساتھ ان لوگوں کے لیے دعا کریں, ختم قرآن پاک کریں, اصال ثواب ان کو کریں کہ جن صحیح لوگوں نے صحیح. قربانیاں پیش بڑی کی. خوبصورت بات کی حنیف بھائی آپ نے, اور بڑے اچھے انداز میں ہم لوگوں نے اس چیز کو ڈسکس کرنے کی کوشش کی کہ شاید کسی ایک دو لوگوں کو بھی اگر ہماری بات سمجھ آ جائے تو شاید ہمارے لیے وہ بڑا امپورٹنٹ ہوگا کہ کوئی ایک دو لوگ بھی ہمارے اس بات کو سمجھتے ہوئے اگر خود کو سلجھا لیں اور 14 اگست کو بہتر انداز میں منائیں, محرم کے تقدس کو پامال نہ کریں, تو شاید ہمارے لیے یہ بڑی بہتری کا حنیف بھائی میرا خیال ہے کلام کے آپ کا بڑی بے چینی سے سارے ویورز اور سب لوگ انتظار کر رہے ہوں گے. تو مجھے بتائیں کون سا کلام آج, جشن آزادی بھی اور محرم بھی ہے, تو کون سا کلام آج آپ؟ سب سے پہلے میں کلام آپ کو سنانا چاہ رہا ہوں, صائم چشتی رحمۃ اللہ علیہ کا سبحان لکھا اللہ. ہوا بڑا مشہور زمانہ کلام ہے, اس کے چند اشعار میں جی پیش بسم کرتا ہوں. اللہ بسم اللہ.
صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیکہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ خدا کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے اور کہا خدا نے شفاعت کی بات محشر میں میرا حبیب کرے کوئی دوسرا نہ کرے تو شائے خوبا تو جانے جانا تو شائے خوبا تو جانے جانا ہے چہرہ ام الکتاب تیرا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا تو شاہ خوبا تو جانے جانا ہے چہرہ ام الکتاب تیرا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا تے میرا او محبوب نہیں ڈٹھا جنوں دیکھ کے چل شرماوے سبحان اللہ جے جاوے سونا سیر کرن نو سارا گلشن سیس نوائے جے ہاتھ لاوے سونا پھلاں نو ہاتھ پھلاں وچ رل جاوے آزم ایڈا سونا ماہی سانو کدرے نظر نہ آوے نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا میں پوچھیا عید دے چن کولوں کسے تینوں بھی عید کرائی ہے اس آکھیا میری زندگی وچ ایک ایہو جہی رات بھی آئی ہے اس ملک عرب دی دھرتی تے
ایک سونے انگل بھوائی گئی سبحان اللہ اس انگل دے راز اشارے تے او میں ٹرٹ کے عید منائی سبحان اللہ گئی سبحان اللہ یوں تو عیسیٰ بھی ہے یوں تو موسیٰ بھی ہے یوں تو یوسف بھی ہے نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا اور سائم چشتی رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی خوبصورت بات کی ہے فرماتے ہیں خدا کی رحمت نے ڈال رکھے ہے تجھ پہ 70,000 پردے سبحان اللہ جہاں میں لاکھوں سبحان ہی اللہ تور بنتے جہاں میں لاکھوں ہی تور بنتے جو ایک بھی اٹھتا ہے جاب تیرا جہاں میں لاکھوں ہی تور بنتے جو ایک بھی اٹھتا ہے جاب تیرا اور بڑی خوبصورت بات ہے سائم چشتی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ہے تو بھی سائم عجیب انسان کہ روز محشر سے ہے ہراساں ارے تو جن کی ہے نعت پڑھتا ارے تو جن کی ہے نعت پڑھتا وہی تو لیں گے حساب تیرا ارے تو جن کی ہے نعت پڑھتا وہی تو لیں گے حساب تیرا تو شائع خوباں ماشاءاللہ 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 سبحان اللہ کیا خوبصورت کلام کیا خوبصورت انداز ادائیگی ناظرین دس از پاکستان یہ پاکستان ہے یہ ہمارے بزرگوں کی قربانیاں تھی اس نبی کے پیچھے جن کا ہم نے ذکر کیا اس ذات کے پیچھے یہ ہم نے ملک حاصل کیا تھا یہ ہم نے ون ویلنگ کرنے کے لیے حاصل نہیں کیا تھا یہ ہم نے اپنی عورتوں کی عزت کو تار تار کرنے کے لیے حاصل نہیں کیا تھا یہ پاکستان ہم نے اس اللہ کو اور اس کے رسول کا ذکر کرنے کے لیے حاصل کیا تھا جہاں پہ ہم اپنی اسلام کی اپنی ایز اے مسلم اپنی عبادات آزادی کے ساتھ ادا کر سکیں ہمیں اس عزت کو ان قربانیوں کو یاد رکھنا چاہیے اور اس پاکستان کی قدر کرنی چاہیے کہ آج 14 اگست 1947 سے پہلے جو ہماری حالت تھی اور اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر اتنا کرم کیا ناظرین پروگرام میں اس وقت ایک چھوٹے سے بریک کا اور حنیف بھائی سے کلام اور بھی سنیں گے اور باتوں کا سلسلہ جاری رہے گا آپ سے ملاقات ہوتی ہے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد دیکھتے رہیے پروگرام جی ویلکم بیک ناظرین ایک بار پھر سے آپ کو کہتے ہیں خوش آمدید اور یہ خصوصی محفل ہماری 14 اگست اور محرم الحرام کے حوالے سے آپ دیکھ رہے ہیں اور اس کو ایک بڑے خوبصورت انداز میں JNN کی کوشش تھی کہ کچھ ایسا کیا جائے کہ جس میں ہم جشن آزادی کو بھی اپنی جو ہے اس کی خوشی کا بھی ذکر کر سکیں اور ساتھ ہمارا جو اسلامک چونکہ کربلا کے دن ہے محرموں کے دن ہے تو اس کے دکھ کا اظہار بھی جو ہے وہ کر سکے تو بڑی خوبصورت انداز میں ہم نے اس کوشش کو ادا کرنے کی کوشش کی ہے اور حنیف بھائی جیسے جانے سے پہلے میں کہہ رہا تھا کہ اس انداز میں جو ہے 14 اگست کو ادا کرنا چاہیے اور کیا خیال ہے آپ کا کہ کتنا کہ اچھی کوشش ہے کتنا خوشائند لگ رہا ہے کہ ہاں یار اس طرح سے ہم نے اس مقصد کے لیے ہم نے پاکستان کو حاصل کیا تھا کہ اللہ کے اور اس کے رسول کے ذکر کو امیر حمزہ بھائی سمجھتا ہوں کہ
کیونکہ آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے، صحیح یہ جتنے بھی باہر آپ روڈ پہ دیکھ رہے ہیں یہ سارے لوگ اپنی ویڈیوز کو لگاتے ہیں مثلا سوشل میڈیا پہ. صحیح صحیح بالکل ایسے ہی ہے. تو کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ باہر جو جن لوگوں کو یہ معلوم ہے کہ آج پاکستان آزاد ہوا تھا وہ لوگ یہ دیکھ کر کیا سوچتے ہوں گے بے شک ایسے کہ ہی ہے. کیا انہوں نے اپنے بڑوں کی قربانیوں کو ضائع کر دیا ہے؟ بالکل بڑی خوبصورت بات کی آپ نے کہ یار کیا انہوں نے اس مقصد کے لیے پاکستان کو حاصل کیا تھا، اس مقصد کے لیے تو یہ چھچھور پن کرنے کے لیے تو ہم نے پاکستان نہیں لیا تھا. ہمارے بزرگوں نے اس لیے تو ہمیں یہ آزادی نہیں دلائی تھی کہ ہم یہ حرکتیں کریں، ہم اس طرح کی حرکتیں سر انجام ہم دیں. مثلا میں ابھی ہم جب آ رہے تھے تو راستے میں ایک پارک کے قریب سے ہم گزرے تو وہاں ڈھول باجے، ایک تو محرم کے دن، دوسرا ویسے بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جشن آزادی جس کو ہم کہتے ہیں یعنی 14 اگست کا یہ دن منانے کا یہ اس کا بھی تقدس پامال کر رہے ہیں بے لوگ شک بے شک کہ ڈھول باجے اور وہ آج کل ایک پپنی سی آئی ہوئی ہے تو وہ مثلا یہ بات ہے کہ یہ ایسے پاکستان نہیں آزاد ہوا تھا. اس کے پیچھے آپ جائیں مثلا ہمارے سینے پہ لگے ایک اس پرچم سے لے کر اس عمارت کے بلند ترین سبز لالی پرچم تک پیچھے ہم دیکھیں تو بہت ساری قربانیاں ہیں. یہ پرچم ایسے نہیں لگایا گیا، اس کے پیچھے ہم دیکھیں اور ڈانسیں ہو رہی ہیں. یہ کیا مثلا اور ایک اور بات بھی میں آپ کو بتاؤں کہ آج کی شام کو بھی آپ کتنے نیوز چینل پہ اور آپ اپنے چینل پہ بھی اعلان کریں گے کہ کتنے گھروں میں آج بھی صف ماتم ہوگا. اللہ روڈ اللہ پہ اکبر. ون ویلنگ ہو رہی ہے. لوگ مثلا پہلی تو بات یہ ہے کہ یہ والدین کا فرض بنتا ہے، والدین اپنے بچوں کو سمجھائیں 14 اگست سے پہلے ان کو سمجھائیں کہ بھائی ہمارے بڑوں نے قربانیاں دی ہیں. وہ کون تھے جو بڑے قربانیاں دے گئے؟ وہ ہمارے ہی بڑے تھے. بے شک ٹھیک ایسے ہو ہی گیا. ہے. آپ اپنے خاندان میں پیچھے اپنی مثلا آپ اپنے خاندان میں دادوں پردادوں کو دیکھیں تو کہیں یہ سلسلہ وہاں جا ملتا ہے بے کہ شک ہمارے ایسے بڑوں ہی نے ہے. بے قربانیاں شک دی ہیں. تو تین پشتوں پرانی بات بھی نہیں ہے ہاں سر، جی ابھی تو اتنا عرصہ بھی نہیں گزرا. بالکل اسی بالکل طرح. صحیح. تو میں یہی میسج دینا چاہوں گا اور ہم سب یہی کہنا چاہتے ہیں کہ خوشی منائیں لیکن ہماری خوشی جو ہے وہ کسی کے لیے تکلیف کا باعث نہ بنے. اس انداز میں خوشی کو منایا جائے. سر اگر آپ جیسے کہ 14 اگست بھی ہے حنیف بھائی، تو کوئی اگر ملی نغمے کے 2-4 بول. جی بالکل، میرا تو بالکل ملی نغمہ بھی میں ضرور پیش کرتا ہوں اور ساتھ اس میں بھی میں یہی پیغام دینا چاہوں گا کہ میرے اس کلام کو جب آپ سنیں تو اس میں بھی میرا میسج یہی ہے کہ آپ 14 اگست بھی اگر منائیں تو پھر کس طرح منائیں اور خدا را خیال کریں کہ ہمارے بڑوں نے بہت قربانیاں دی ہیں. بے شک ایسے آپ میں ایک بات اور بھی سوچتا ہوں کہ ایک طرف مثلا ہماری خوشی ہو اور اسی خوشی میں ہی اچانک ہمارے گھر میں کوئی ایسا غم ہو جائے، کسی کی فوتگی ہو جائے یا اچانک کسی کو تکلیف ہو جائے تو کیا آپ پھر وہ خوشی اسی طرح منائیں گے؟ اللہ. تو یہ میں ایک میرا میسج بھی ہے اس میرے کلام میں بھی اور ملی نغمے میں بھی، اور اس میں ایک سریکی کی بڑی خوبصورت ربائی بھی میں پیش کرتا ہوں بسم اللہ. پاکستان کے حوالے سے. آپ اس کو سنیں اور جس طرح کربلا میں قربانیاں دی گئی ہیں اسی طرح پاکستان میں بنانے میں بھی بہت ساری جانوں نے اپنے جان کے نذرانے پیش کیے ہیں. لکھاں کسے نے بچڑے ماواں دے، لکھاں کسے نے بچڑے ماواں دے تا وطن وجود چ آیا. اس پاک وطن دے ہر ایک پودے نوں اساں جگر دا خون پلایا. اے وطن امانت قائد دی اقبال دائے سرمایہ، قربانیاں صابر دے دے کے اساں پاکستان بنایا. اے رائے حق کے شہیدوں وفا کی تصویروں، تمہیں وطن کی فضائیں سلام کہتی ہیں. اے رائے حق کے شہیدوں، اے
حق کے شہیدوں وفا کی تصویروں تمہیں وطن کی فضائیں سلام کہتی ہیں، اے راہ حق کے شہیدوں، چلے جو ہوں گے شہادت کا جام پی کر تم، رسول پاک نے باہوں میں لے لیا ہوگا، علی تمہاری شجاعت پہ جھومتے ہوں گے، حسین پاک نے ارشاد یہ کیا ہوگا، تمہیں چمن کی ہوائیں سلام کہتی ہیں، اے راہ حق کے شہیدوں۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، سبحان اللہ، کیا خوبصورت کلام۔ میرے خیال ہم پاکستان زندہ باد کہہ دیں، پاکستان زندہ باد، اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو سلامت رکھے۔ ناظرین، قائد اعظم نے جب پاکستان بنا تھا تو ایک بڑی خوبصورت بات کی تھی کہ ہم لائے ہیں طوفان سے کشتی نکال کر، ہم لائے ہیں طوفانوں سے کشتی نکال کر، اس ملک کو رکھنا میرے بچوں سنبھال کر۔ ناظرین، میں آبزرو کرتا ہوں، آپ لوگ بھی دیکھتے ہوں گے کہ جب ایک بچہ پیدا ہو جاتا ہے تو وہ فوراً اپنا آپ سنبھالنے کے قابل نہیں ہوتا، اس کو ایک بڑے عرصے تک اپنے والدین کی کفالت اور ان کی مدد کی ضرورت ہوتی ہے۔ جب تک وہ انگلی پکڑ کر چلنا نہیں سکھاتے تب تک وہ بچہ بھی خود نہیں چل سکتا۔ اور پاکستان جب نومولود تھا، پاکستان بنا انیشل سٹیجز میں، تو جن بچوں کو قائد اعظم نے یہ پیغام دیا تھا کہ اس ملک کو رکھنا میرے بچوں سنبھال کر، حنیف بھائی ان بچوں نے اس ملک کو سنبھال کر رکھا۔ میجر عزیز بھٹی، کیپٹن لالک جان شیر اور جتنے بھی ہمارے شہداء ہیں جنہوں نے 1965 میں، 1948 میں، 1971 میں، 1999 میں، کارگل میں، جنہوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ دے کر اس ملک کی حفاظت کی ہے، ان کو آج ہم 14 اگست کے موقع پر سلام کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے درجات کو بہت بلند کرے اور بہت آسانیاں، اور ہمیں یقین ہے کہ انشاءاللہ بروز محشر ہم آپ کو سب سے اونچے درجے پر آپ لوگوں کو دیکھیں گے، جس نے اللہ کے نام پر بنائے ہوئے اس ملک کی حفاظت کی، اور آپ لوگوں کی خدمات جو ہے وہ ہمیشہ پاکستان میں زندہ رہیں گی۔ اور ایسے ہی پاکستان کے جو جوان ہیں، ایسے ہی جو رائے حق کے لوگ ہیں، وہ آگے بھی شہید ہوتے رہیں گے اور اس ملک کی حفاظت کرتے رہیں گے، اور اس ملک کی طرف میلی نظر دیکھنے والے ہر بندے کی ہم آنکھیں نکال چھوڑیں گے، اور وہ کبھی بھی یہ نہ سوچیں کہ پاکستان کی طرف میلی آنکھ کر کے دیکھیں گے تو وہ خود کو محفوظ رکھ سکتے ہیں۔ پاکستان اللہ کے نام پر بنا ہے اور انشاءاللہ یہ آخرت تک رہے گا، اور یہ پاکستان ہمیشہ سلامت رہے گا۔ ہمارے اوپر فرض ہے کہ ہم اپنے ملک کی حفاظت کریں اور اچھا میسج جو ہے، سافٹ امیج پاکستان کا انٹرنیشنل دنیا میں جائے۔ حنیف بھائی، محرم کا بھی ذکر میں تھوڑا کرنا چاہوں گا، کیونکہ خوشی کے ساتھ ساتھ ایک دکھ کی بھی فضا ہے۔ تو مولا حسین اور مولا علی کی کوئی منقبت اگر آپ کی جو بڑی مشہور بھی ہیں ان کو اگر عنایت کریں تو۔ میں آئیے آپ سب کو کربلا میں لے چلتا ہوں۔ کربلا میں کیا ہوا، اور مختلف پاکستان کے بہت بڑے بڑے شعراء نے اس کے اوپر اپنی شاعری کے ساتھ ساتھ کتنی خوبصورت خیال پیش کیا اور منظر کھینچا۔ ایک اسی طرح میرا اپنا پسندیدہ ایک کلام ہے، اس کے چند شاعر میں پیش کرتا ہوں۔ جی بسم اللہ۔ سغرا تک نے ویرانو اینا مڑ نہیں ہونا، اسلام دی چار دیواری تے او لگے ڈاڈی بہن بھرا دے، اسلام نو زندہ
کر چھوڑا ہاں ایک خطبے اون دی مادے سغرا تک لے ویرانو تینا مڑ نہیں ہونا ٹور ہس کے راہ گیرانو ٹور ہس کے راہ گیرانو تینا مڑ نہیں ہونا سغرا تک لے ویرانو تینا مڑ نہیں ہونا سبحان اللہ سبحان اللہ سیخا اتے مکھڑ پکانا میاں ڈاڈا اوکھا کم میں بچڑے دے کے دین بچونا میرے سخی حسین دا کم میں سغرا تک لے ویرانو اینا مڑ نہیں ہونا کیا خیال ہے شاعر کا فرماتے ہیں کہ بابا حسین دیا چاچا عباس دیا سبحان اللہ بابے حسین دیا چاچا عباس دیا ویر علی اکبر دیا ننے علی اصغر دیا تک لے تصویرانو اینا مڑ نہیں ہونا چوم لے تصویرانو اینا مڑ نہیں ہونا میرے پاک حسین دی شان کی پوچھ دے اے ڈام حسین تے کوئی نہیں اے لال ہے فاطمہ زہرا دا کوئی عام حسین تے کوئی نہیں کوئی عام حسین تے کوئی نہیں سغرا تک لے ویرانو اینا مڑ نہیں ہونا زمانے کا سہارا ہے علی مولا علی مولا زمانے کا سہارا ہے علی مولا علی مولا نبی کو سب سے پیارا ہے علی مولا علی مولا اور علی کا نام لیتا ہوں تجھے کیوں درد ہوتا ہے او جلیا علی کا نام لیتا ہوں تجھے کیوں درد ہوتا
آتا ہے نبی نے خود پکارا ہے علی سبحان اللہ، مولا سبحان اللہ۔ علی مولا نبی نے خود پکارا ہے علی مولا علی مولا ماشاءاللہ ماشاءاللہ، سبحان اللہ، کیا خوبصورت انداز، کیا اچھا۔ میرا خیال ہے اس سے زیادہ ذکر آج کے دن پہ، 14 اگست کے دن پہ اور کربلا کو واقعہ کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم کر نہیں سکتے تھے۔ اللہ تعالیٰ کے حضور دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے۔ حنیف بھائی بہت بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا۔ علی بھائی آپ کی تشریف آوری کا بھی بہت شکریہ، آپ لوگوں نے اپنے بہت قیمتی وقت میں سے، آپ کی بڑی ٹف روٹین تھی، آپ لوگوں نے یہاں پہ تشریف لائے اور بڑے خوبصورت کلام ادا کیا، بڑی خوبصورت باتیں کی۔ اور ناظرین باتوں کا سلسلہ جاری رہے گا، مطلب ہم ایک چھوٹا سا سرائکی کا کلام حنیف بھائی سے وہ سنتے ہیں، اس کے بعد ان کو دیتے ہیں اجازت، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہمارے ساتھ کچھ نئے گیسٹ موجود ہوں گے۔ حنیف بھائی میرا خیال ہے ولام اینڈ ڈھولا کے 2 شعر اگر آپ بند سنا دیں تو اس کے بعد پھر ساتھ ہی ہم واپس آتے ہیں بریک کے۔ ڈولا کراں بیٹھی زاری آمد ڈھولا کراں بیٹھی زاری میں مکدی مکاواں تو جتیوں میں ہاری آمد ڈھولا کراں بیٹھی زاری۔ یہ ہجر کا کلام ہے اور حضور خواجہ سائیں فرماتے ہیں نہیں آیا عید آئی او میرا یار نہیں آیا شالا خیر ہووے اودے دم دی عید آئی میرا یار نہیں آیا او شالا خیر ہووے اودے دم دی ہار سنگار چنگا نہیں لگدا کسے شے تے نظر نہ جمدی سکھا والیاں سیاں عید مناون او میں رات گزارا غم دی یار فریدا میرا یار نہیں آیا میری عید کسے نہ کم دی ولا میرا ڈھولا کراں بیٹھی زاری آمد ڈھولا کراں بیٹھی زاری اور حکیمہ طبیبہ دے وسدی اے گل نہیں میری مرض دا اور کوئی بھی حل نہیں۔ اور پھر حل کیا ہے وکھا جا او صورت پیاری آمد ڈھولا کراں بیٹھی زاری آمد ڈھولا کراں بیٹھی زاری۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ حنیف بھائی، کیا خوبصورت انداز کے سرائکی ویسے ہی بڑی پیاری زبان ہے، اور آپ لوگوں نے بڑا اچھا خوبصورت کمبینیشن کے ساتھ جو ہے سرائکی کلام کو ادا کیا، پاکستان کا ذکر کیا، میری نغمہ اور ذکر حسین خصوصی طور پر کیا۔ اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے۔ بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کی تشریف آوری کا سر، بہت اچھا لگا آپ لوگوں سے مل کے،
اور JNN کی طرف سے ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ لوگوں نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمیں ٹائم دیا اور مولا علی اور مولا حسین کے ذکر کو یاد کیا. آخر پہ میں ایک چھوٹی سی بات آپ کے جی چینل بسم کے اللہ. حوالے سے کہ یہ بڑی مجھے آج ایک دلی خوشی ہوئی ہے اور کاش کہ ہمارے جتنے چینل ہیں آج کے اس خوشی کے دن کے ساتھ ساتھ اگر کیونکہ یہ دن اکٹھے ہوئے ہیں تو اگر اس طرح کا کوئی اہتمام ہوتا تو یقیناً بڑی خوشی ہوتی. لیکن یہ جو کریڈٹ ہے وہ آپ کے چینل کو جاتا ہے کہ پاکستان کے اس خوبصورت دن کے ساتھ 14 اگست کے ساتھ ساتھ سرکار کے نواسوں کے اس غم میں بھی برابر کے شریک رہے بہت اچھی اس بات کو ساتھ ساتھ اس غم کو بھی یاد کیا اور یہ ہم بھول بھی نہیں سکتے. آخر پہ صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد اور خدا کرے کہ میری عرض پاک پر اترے وہ فصل گل جسے اندیشہ زوال نہ ہو. پاکستان زندہ باد. جی تو ناظرین فی الحال لیتے ہیں چھوٹے سے بریک اور بریک سے واپس آئیں گے تو کچھ نئے گیسٹ نے ہمیں جوائن کیا ہوگا جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا. تو چلتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کی طرف, دیکھتے رہیے پروگرام. آپ سے ملاقات ہوتی ہے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. جی ویلکم بیک, اور ایک بار پھر سے آپ کو پروگرام میں کہتے ہیں خوش آمدید. جشن آزادی کا اسپیشل پروگرام JNN کے پلیٹ فارم سے آپ دیکھ رہے ہیں, اور پاکستان زندہ باد, دل دل پاکستان, جان جان پاکستان. ناظرین کافی ہم جشن آزادی کا ذکر کر رہے تھے, اور چونکہ محرم تھے تو پہلے ہم نے حضرت امام حسین کا ذکر کیا, مولا علی کا ذکر کیا, ان شہداء کا ذکر کیا. لیکن 14 اگست ہے تو تھوڑا سا ہم چاہیں گے کہ ہم ذکر وطن پاکستان کا بھی کریں, کیونکہ یہ بھی اسی اللہ تعالیٰ کی عنایت ہے جس اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنی خوبصورت ہستیاں عطا کی, اور یہ ملک بھی اسی اللہ تعالیٰ کی دین ہے. تو اس پہ شکر ادا کرنا جو ہے میرا خیال ہے وہ بھی ہمارے اوپر فرض ہوتا ہے. تو ایک پٹھان بھائی ہمارے ساتھ موجود ہیں, کیونکہ جب آزادی کا موقع تھا تو سب سے زیادہ لوگ جو ہیں جو فرنگ تھا یا جو ہندو بنیے تھے, جو جس قوم سے ڈرتے تھے, وہ یہ پٹھان لوگ تھے. تو ان کو ہم نے آج مدعو کیا, ان سے پوچھتے ہیں کہ جی آپ نے کیسے ان لوگوں کو بھگایا اور کیسے وہ جو ہے جشن آزادی کو یہ دیکھتے ہیں. اور ان کے ساتھ چکوال سے ایک معزز دوست بھی موجود ہیں, کیونکہ چکوالی لوگوں کا جو ہے, چکوالی بھائی جو ہیں, ان کے فور فادرز کا بڑا کردار رہا ہے جشن آزادی سے کے حوالے سے. جشن آزادی کے حوالے سے تو نہیں, پاکستان کی آزادی کے حوالے سے میں خود کو اپنی تصحیح کروں گا, اور پاکستان کے حوالے سے ان دونوں برادریوں کا بڑا کلیدی کردار رہا ہے. تو آئیے ان کی طرف چلتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے چاچا؟ اچھا او یار چاچا چھوٹا بھی تو ہوتا ہے نا, کوئی بڑا تو نہیں ہوتا ہے نا. وہ کون سا چاچا ہوتا ہے یار؟ چھوٹا چاچا ہوتا ہے نا, ابو سے جو چھوٹا ہوئے گا وہ چاچا ہوگا, جو مجھ سے چھوٹا ہوگا وہ بالکل چھوٹا ہوگا نا. خیر میں آپ کی بات سمجھے. نام کیا آپ کا جی؟ میرا نام ہے منگل بدھ جمعرات جمعہ خان. ایک 2 دن آپ نے چھوڑ دیا, وہ بھی ڈال لیتے بیچ میں. نہیں پتہ کیا بڑا رولا چھٹی ہوتی ہے اتوار کو. ہاں وہ اتوار کو چھٹی ہوتا ہے بس اس وجہ سے نہیں. ان کے ساتھ جی سر آپ کا کیا نام ہے؟ چکوال سے ہے معزز مہمان. میں کہ جی کیا دساں تو صحیح, بس اتوں اتھا یا کچھ ہونا اتھا ایک کسا بٹھائی سیٹا تس مارنا. یہ کیا بات کر رہے ہیں یار؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ میں ہمارے ساتھ ایک معزز بھائی بھی بیٹھے ہوئے ہیں. ہاں یہ ڈیرا مہربانی دے یار, تم نے کوئی اچھا بات نہیں کیا ہوگا مجھے پتہ ہے. خان صاحب مجھے یہ بتائیں, خان صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ آزادی کے موقع پر آپ لوگوں نے کیسے ہندوؤں کو, ان سب لوگوں کو بھگایا؟ تب بندوق اسلحہ تو تھا نہیں. ایکچولی بات یہ ہے نا کہ میں بتانا چاہتی تیرے کو کہ جب میرا نانا زندہ تھا نا, اس نے مجھ کو بولا تھا کہ ہم نے ہندو کی نک دے ہوتے مکہ چھکائے, انگریز کو ہم نے آنکھیں دکھائی ہے, تو پھر وہ دفع ہو گیا ہے. بہت مارے ہم نے ان کو, وہ دفع ہو گیا, یہ دفع دور ہو گیا. کیا دساں جی تسی کہہ پیا گل بانا, گل کلیئر کر. انہاں آکھیا کہ انہاں نے نانے ہونا جڑا ہے نا اسا نسایا ہندوواں. اچھا نانا کتھے اس وقت؟ یار جدھر وہ ہے ادھر تم جانا چاہتے تو جاؤ, تو کنال گھڑ ساں. مجھے مت لے کے جاؤ ساتھ, یہ بات غلط ہے یار. ان کو سیٹ ہونے دو ابھی ادھر. اچھا ایک گل میں کہ وہ ادھر نوکری کر رہے ہیں یار, سیٹ ہونے تو کیا؟ نہیں وہ گیا نا, سیٹنگ بنائے گا نا تو پھر ان کو بلائے گا.
अलमाड़ी गल मैं जवाब दे से मैं इन्हां कोल पुछी कि ना जी अगर तुहां जी जी पूछे पूछे जी पूछे। खान साहब मैं लगना ते नहीं तुसां सही जवाब दे सो पर क्या करा मुश्किल है पुछी के ना ये दसो कि ये हुन जेड़ा माहौल पे चलना जश्न आज़ादी ना मुहर्रम ना भी असां ख्याल रख बेशक क्या ऐसे, ख्याल? बेशक ऐसे। ये किस तरह मनानी चाहिए आज खान को पुछी किन्ने क्या ख्याल है तुसा ना जी बड़ी अच्छी बात है। हाँ बोलिए। हाँ दसो जी ये किस तरह मनानी चाहिए है जेड़े बाहर जाकर जलने व्हीलिंग करने क्या कुछ नहीं करने बड़ी ये अच्छी किस बात, तरह होनी क्योंकि चाहिए? पाकिस्तान हाँ, के बनने में भी मकसद कोशिशों का आगाज जो है वो सर सैयद अहमद खान साहब ने किया, तो वो खान लोगों का बड़ा किरदार है पठान भाइयों का। क्या आप हाँ वो एक्चुअली बात ये ना कि बात ये बड़ा रोले वाला बात है। अंग्रेजी ना बोल यारा किसी ने समझ नहीं पियानी पड़े मुंह चंगी नहीं लगनी तुम्हारा मुंह है कि तुम अंग्रेजी बोलेगा? नहीं। तुम्हारे मुंह में डब्ल्यू पास गया तो बड़ा रोला हो जाएगा। 6 घंटे होते लगा रहे फिर एल डाल के ना तो निकालना पड़ेगा। ये ओ यार मेरी बात सुनो ना, वो खाना पंजे ना हराम है। मार राम ते पै क्या हुई पंजे ये पंजे नहीं है पठान होसे ते पिशोर ही होसे यार। तू पठान जानना नहीं है बिकी ओए पठान हर जगह पे पठान है भाई। पठान तो इस तरह मशहूर है जिस तरह आलू मशहूर है। हाँ आलू हर घर में मिलते हैं ना, हर सब्जी में डालते हैं, तो पठान भी हर जगह पे मिल जाता है। ओ थोड़े चिप्स बनाने पैसे बिकी आराम ना लगे गल बात जेड़ी पूछी है मैं ये बात बताना चाह रहा है कि ये बड़ा रोले वाला बात है। 14 अगस्त खुशी का दिन है, लेकिन मुहर्रम का दिन है, वो दुख की भी बात है। हाय हाय हाय। खुशी अपनी जगह पे, दुख अपनी जगह पे भाई। लेकिन ये जो तूतड़ी शूतड़ी बजाते है ना, मेरा दिल करते जिसने तूतड़ी बनाए है ना उस दिन नद दे उते मुख छेक दे में बस। ये है गल यार इंसान है कि क्या चीज है यार। हमें उन लोगों के लिए दुआ करना चाहिए जिन्होंने कुर्बानी दी है पाकिस्तान की खातिर और इस्लाम की खातिर। ये तूतनी बजाते व्हीलिंग उठाते ये कुछ चंगा बात नहीं है। क्यों चाचा तुम समझ गए ना मेरी बात को? ओ चाचा थोड़ा प्यो होसी चाचा थोड़ा दादा होसी मका वाला का गुस्ताखा न मकूला आराम नाल बैठ मैं दसी सकती चिप छा अच्छा नाचते होते मुक्का छीक दे तेरा वाल छीटे, इस वजह से मुझको थोड़ा सा हया आ जाता है। हालांकि कुड़ी से हया करना चाहिए। ओ माड़ी गाल सुन बात तो माड़ी गाल सुन जबान ना बाहर कड़ी पता लगना काले नाल जबान कड़ी की दिया। आराम नाल भाई का चेता है। मैं दसी सटा कोई एक टोपी ला के मैं मुंह होते मार सही यार तो भी उतारेगा तुम? मैं खुद उतारेगा। बैठ यार ओए भाई की इज्जत होनी खान इज्जत होनी ना कर इस तरह मैं क्या तुम उतारेगा? चलो मैं उतार देता, कोई बात नहीं है। भला एक और गल में की दस हाँ मैसेज दे उना की मैसेज मैंने दिए। किसकी देता ही पहले पूछ ससी न माड़े को पठान ना मैसेज- पठान ही रहसा है। अब गल सुन माड़ी मैसेज दे उना लोकई जेड़े विलिंग करने ये कितना 1 मिनट में मैसेज लिख लूं पहले। और वो कह रहे लाइव टीवी पे मैसेज दो यार, लाइव आ रहे हो कि टीवी पे लोगों को अच्छा देखना है, लाइव मैसेज दो। सॉरी हमको मासी दो, पीछे हो जाओ पीछे हो जाओ। मासी नहीं माफी। नहीं फूफी दे दो, नहीं तो कोई ना कुछ तो दो ना यार। गल सुनो उन्हीं माड़ी, से माड़ी मांगो। गल सुन, माड़ी हाँ। गल सुन। ये मोबाइल दोबारा ना कड़ी 200 मोल पे तकनी कोई पछाणी किसी माल मोबाइल गुम्मे लोका ने पकड़ी की नहीं तो चली। अच्छा अलग गल सुन माड़ी वो ये चाइना को तो बड़ा रोल है यार। वो गल सुनो किते चाइना के पास बहुत मोबाइल घूम गया है। हाँ जी ऐसे ही हाँ। है ये मोबाइल स्नैचिंग। ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ हाँ बोलो बोलो बोलो। मैं आख्या मैसेज दे जेड़े व्हीलिंग करने राह रोकने कोई चंगियां गल्लां भी कर हाँ नहीं मैंने बात चंगा की है, बस तुमको समझ नहीं आता। पैड़ा मुंह अपना पे अपना चंगी कल गल का बात कर है। कोई नहीं पता लगा क्या क्या करना है। वो यार सेहत के लिए बहुत जरूरी है। एक ओए। मिनट यार क्यों यार अच्छी सेहत के लिए अच्छा खुराक होना अल्लाह जरूरी है ना। मैसेज छोड़ इसा नहीं। मैसेज पूछया ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ यार मैसेज दस क्या है ਉਹ ਨਾ ਕੀ ਮੈਸੇਜ ਹੈ ਜਿਹੜੇ व्हीलिंग करने ਜ਼ਖਮੀ ਹੋਣੇ ਮਾਉ ਪਿਓ ਦਾ ਦੁੱਖ ਦੇਣੇ ਜਿਹੜੇ ओए खुशी ਵਿੱਚ गम ਬਾਈ ਸਟਣੇ ਉਹ ਸਰ ਜੀ ਮੈਂ ਇੱਕ ਪੋਸਟ ਤੇ ਅੱਲਾਹ। ਲਿਖਿਆ ਸਾ ਇਹ ਜਿਹੜੇ व्हीलिंग करने ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਇਹਨਾਂ ਕੀ ਹਦਾਇਤ ਦੇਵੇ ਇਹਨਾਂ ਕਿਤੇ ਜਿਹੜਾ ਤਕਲੀਫ ਹੋਣੀ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋਣੇ ਟਹਿਣੇ ਲਤਾਂ ਬਾਹਾਂ ਭਜਣੀਆਂ ਮਾਂ ਪਿਓ ਨਾ ਕੇ ओए होए होए इस बारे जी तुसा दसो इस पैडी और नहीं, शक्ल मैं- उम्मीद ओए कोई होए नहीं नहीं मैं बात बताता लाला ये हूं भाईजान, वाकई बात बड़े ये है। दुख का मकाम है। है। बड़े चुप करके बैठ बड़े सुन के पे हाँ नहीं चाचा बोलो यार बोलो। चाचा प्यो सी ਤੁਹਾਡਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕਮ ਸ ਕਮ ਮਾੜਾ ਖਿਆਲ ਆ 20 ਸਾਲ ਨਿੱਗਾ ਉਸਾ ਚਾਚਾ ਪਿਆ ਆਖਣਾ वो यार तुमको तो नहीं बोले ना। ਉਹ ਮਿੱਕੀ ਬੋਲਣਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਗਲਾ ਟੋਪੀ ਸਟਾ तुम तो फिरौन का पाथ चाचा ना लगते लागी की पतली थोड़ी कैसी माड़ी है सारी जैकेट वो कह रहे ये क्या फिरौन का करना वो जी? कह रहे फिरौन का चाचा लगते हो तुम, अच्छा इतनी अच्छा एज ये लग- शक्ल ही लगना फिरौन मिकी क्या करा मैं हो। यार चुप कराओ इसको यार, मैंने वो नक दे उते मुख चेक देगा फिर बोलेगा कि यार बुजुर्ग आदमी ये के तो साथ कुछ गलती नहीं की है। अकल, ऐसा ये मुक्का देखो। प्यार देना वो यार ये इससे आगे मुख शुरू हो जाता है। खान साहब मुझे ये बताएं कि जी, जी रात को भाई। आपने जो केपी में कब्रिस्तान खोदे हैं, हाँ, हाँ, हाँ। ये इस कभी हरकत का क्या मकसद था? वो एक्चुअली बात ये मैं कह यार मुल्क आजाद हो रहे तो इनको भी तो आजादी देना चाहिए ना। यार अफसोस की बात है यार, आपने कब्रिस्तान इतना बड़ा स्कैंडल बना दिया है, ये कहाँ पे आपकी अकल
गई हुई थी यार। वो सॉरी तुसा दसो जी इस ते तो बात कहने का मकसद यही है, कहने का मकसद यही है कि पहले भी लाला प्रोग्राम के आगाज़ में भी हम इसी बात का तज़किरा कर रहे थे, जिक्र कर रहे थे कि जी पाकिस्तान हमने इसलिए तो हासिल नहीं किया था कि हम वन व्हीलिंग करें या इस तरह की कुर्बानियों से अगर पाकिस्तान हासिल, मैं अपने हमारे इन बच्चों को, हम लोग जो भी हैं जो इस तरह की हरकतें करते हैं, मैं कहता हूँ अगर यही हमने दुनिया को दिखाना है तो फिर इस तरीके में मैं कहता हूँ वन व्हीलिंग करते हुए कश्मीर जाएं, इस अंदाज में कश्मीर को आज़ाद करा के दिखा दें। यार हमारे लिए इस वक्त कश्मीर को आज़ाद कराना इतने जान जोखों का काम बन चुका है, तो सोचिए कि इतना बड़ा मुल्क अंग्रेज़ों से, हिंदुओं से हमारे बुज़ुर्गों ने किस तरह से कितनी कुर्बानियाँ दे के आज़ाद करवाया होगा। वो ये वन व्हीलिंग से आज़ाद नहीं करवाया था कि उन्होंने कोई जो है सलेंसर निकाल के आज़ाद नहीं करवाया था, कोई वो क्या उसे कहते हैं जी, वो जो बजाने वाला, वो पीपना जी, पीपना, बस मेरे नजदीक पीपना ही है वो। पीपना, तूतनी या बाजा, जो भी है, ये बाजे बजा के आज़ाद नहीं हुआ था। खानदान ने ना पे किन्ने का दादा पीपना इसना फुफेरा वो कैस दसा तूतना, हां शनाई इसनी फुफोए। यार ये गलत बात करते हैं यार, ये तू ना कह दस्या मी जुम्मा, जुमरात, हफ्ता, अतवार, मंगल, बुध, ये क्या नाम है? इतवार यार नहीं था। हमारा अपना नाम है, तुम्हें को तकलीफ है तुम रख लो। चैनल ते नहीं बैठे फुफे ने तंदूरे ते बैठे हो ते ये गल्लां चंगियां लगनियां, चैनल ते कोई चंगी गल कर, भैड़ा मूंह ते चंगी गल कर कोई। अच्छा, अल्लाह जी तू सामने दस चल आप मुझे वो बताएं, आप जो बता रहे थे कि आते हुए कोई ट्रेन पे आपको मसला बना है रेलवे स्टेशन पे, वो क्या चक्कर था? क्या दसां जी तू सही रेलवे नहीं मां एक गल बहुत चंगी लगनी। रेलवे आखने जनाब अली इंजन जड़ा ना ये 2 घंटे लेट आ। नहीं वो टीटी के साथ जो मसला आया, अच्छा मैं क्या दसां तू सही वो आपको जिक्र कर राय में चलिया तो उथों टीटी है बारे जुसे दा ओ एक कदियों डै पिया हैं हां मड़ संगी है मैडा एक खालदू उमा आखन लगा जाने टिकुस चा घेन मैं आख्या टिकुस ना घेना कियां घेना टीटी है बारे जुसे दा कदियों डै पिया मैं आख्या जी लगी ते कोई नहीं लोकी बारिश लगी हो टीटी उठ्या माखन लगा जाने टिकुस घेदई मैं आख्या रेलवे मैडे पियू नहीं मैं टिकुस ना घेनी ओ ए खान ने वालिद साहब इंजन चलाने से कहाँ काला होया ये मैं तो सही दसी सकता। चलो आगे कोई और गल अच्छा, करते मेरा काला होने का बात छोड़ो, तुम तुम अपना बात करो भाई, ऐसा बात मत करो। एक गल में की दस टीटी जो था वो इसका को वाकफकार था, वो कहते ये मेरे प्यू के, वो रेलवा तेरा अबू है। नहीं पता सब बिठाने ने मुझे नहीं गल नहीं करो बोलते कि रेलवे जो मेरे अबू के, तुम खुद बोल रहे एक्सेप्ट कर रहे हो, कबूल कर रहे। अगला बात करो, पूरा किस्सा सुनाओ। सुनाना तुम की गल दस, एक भी दो पूछो यार, एक याद नहीं रहता है। अच्छा गल सुनो जी मेरी 100 पठान तुसा के नहीं आओ चिट्टे हो सन एक काला क्यों पहले इसको पूछो। हाँ ये तो यार बात वाकई पठान ये पूछने वाला बात। सफेद रंग से जाने जाते हैं। एक्चुअली मेरा रंग पक्का है। पक्का? हाँ हम असल में बात ये है कि जब हम रेत वाला रेडी निकालते हैं ना धूप बड़ा तेज होता है, इस वजह से बिल्कुल पक गया है। ओया असल गल दस में की रेत वाली रेडी जिस वक्त गरम करने ना रेत ये रेत बिच ये होना पहले इसा कढने रंग इसना भी चिट्टा सा मैं क्यों ओ यार ये तो बड़ी भट्टी में पूरा नहीं आएगा, तुम उसको रेत वाली उसमें रेडी में डाल रहे हो। ओ यार चाचा तुम इसके साथ मिल गए। नहीं मैं तो एक बाबू कह रहे हैं रेत उसमें वो रेडी के ऊपर लगाते हैं इसको, तो ये तो फजूल बकवासात करता है यार। क्या खान साहब आपको पश्तो में मैसेज देना चाहेंगे जश्न आज़ादी पे? यार बस जश्न आज़ादी मनाना चाहिए, लेकिन इंसान के बच्चों की तरह ये तूतड़ी मुतड़ी मत बजाओ। इंसान के बच्चों बनो, दुआ करो उन लोगों के लिए जो लोग इस मुल्क के लिए कुर्बानी दिए। ये असल तरीकाकार ये है, दुआ करो, अल्लाह और रसूल का नाम लो, बस और क्या है। को मिठाई शाही मंगाओ, को दावत करो, तो खाने पीने का वो ये बहुत जरूरी है। अल्लाह ने तुमको बहुत दिया, पठान सुनने नहीं, अल्लाह ने तुमको बहुत दिए, 2 बिस्किट मुझे भी दे दो यार। अल्लाह गल सुन यार नहीं एक मिनट पता है सेहत के लिए खाने पीने जरूरी है। अल्लाह एक सवाल पूछ सही, एक सवाल पे लेक्चर तो नहीं देगा। इस सवाल ते बिस्कुट देसा तू अल्लाह पूरी प्लेट हाथ नाला बाकी लोग भी खाने होंगे। गल सुन माड़ी, और तुमने उठा लिया, अब कौन खाएगा, वो तुम्हारा ही हो गया। अल्लाह 10 में की ए पाकिस्तान कैसे बनाया? ये पाकिस्तान बहुत सारे लोगों ने मिलके बनाया है। हाँ वो बहुत सारे लोगों ने कुर्बानी दी है। आगे हमारा जो लीडर था ना कायदे आजम साहब, वो था, और भी काफी सारे लोग हैं, मुझे नाम नहीं याद रहते। एक्चुअली मेरा याददाश्त कभी कभी डिलीट हो जाता है ना। पूछ रहे थे कि पाकिस्तान बानी है पाकिस्तान। मैं सवाल पूछा तो उधर पे डायरेक्ट पे होना है, मैं क्या पूछा ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ? यार तुमने पूछे, आस्था बात करो यार, मैं को डर है।
अन्ना भी है, डोरा भी है, काला भी है, क्या कुछ नहीं है। ओए तुम मिकी दस है मैं क्या कुछ है, इधर उधर पे फेरना है। क्या मतलब? पाकिस्तान कैसे बनाया? किस बनाया तुम बताओ। चलो क्या दसा, बिस्कुट है पे ही ना, मैं तो बस बिस्कुट देना चाहना सा। चलो बिस्कुट मत दो, तुम बताओ। बनाया पता लगा। मैंने वही तो बोला ना यार, ये तो उसने फजूल तो बात की कहा है। था कि बानी- फजूल बात बानी की। है असल कम पाकिस्तान। नॉलेज वाला इंसान है। ये जो तूतनी शूतनी बजाते हैं ये इसकी तरह होते हैं, कम पढ़ा लिखा होता है, उनका वालिदैन भी नहीं पढ़ा लिखा होता है, उनको समझ नहीं है कि जश्न आज़ादी मनाना किस तरह है। ये उनके साथ क्या है? दो न पढ़ा नहीं, दो का पाड़ा? दो का पाड़ा क्या मतलब? ये क्या बोलते हैं यार, ये दो का पाड़ा? मतलब यार वो टेबल्स नहीं होते, 2 1s are 2, 2 2s are 4। ये मेज ही समझ से क्या करने टेबल साथ कुर्सी भी देगा ना। देख अलग गाल सुन माड़ी। हाँ चल एक देखो भूख अपने को लगा हुए बार बार उठा लेते हैं। वो सा हाथ ना बाओ ना खाना होना। मैं नहीं खाना होना, चुप करो। गाल सुन, ए में की 10 पाकिस्तान ना सब तो छोटा शहर केड़ा है, आज पता लगी जासी तू कितना ओ सियाना जी हाँ, ये तो पाकिस्तान 14 अगस्त भी है तो ये हाँ, पता होना ये चाहिए 10 पाकिस्तान हाँ ना ये शहर- बहुत अच्छा सवाल है, बताओ यार। है। हाँ हाँ बहुत अच्छा सवाल किए, बताओ बताओ। मैं बताऊं? ये पठान है। हाँ। पठान कोई मतलब कास्ट नहीं, एक कैफियत ना ना किसी पे भी तारीफ नहीं सकता। क्या क्या इसने ते सिरों लंघ गया। हेलो हेलो नहीं छोड़ थे, फोन ना कर मिकी। यार खबरदार ऐसा को बात की है तो ये ना हो कि चिटे वाल छाल का मैं फिर अदब एहतराम नहीं करेगा फिर। तब कुछ एक गाल कर हाँ। सा इथे मौका मिल लभी गया। अच्छा जी। तो मौका मिल गया, चुप तो कर मौके के- की तलाश में था। बैगाच आराम नाल बैगाच मैं तो खड़ा है, बैठे हुए ने यार, आराम से बैठे हुए। कच के तो डीएनए करा काला पठान DNA अलग गाल सुन मेरी, बस बस आराम नाल बैठ, समझना आवे चंगा तू ही। अच्छा तुमको समझ आ गया? एक गाल कर सा, गुस्सा चढ़ना पे फेसबुक के ऊपर, किस बुक पर? ए जेडी फेसबुक जिस बनाई अगर इजाजत पे आते एक हाँ, अर्ज हाँ। कर सा। कोई सौंफ दा अरक होवे, वाह जी वाह। हाय कोई सौंफ दा अरक होवे, फेसबुक बनाने वाले आ तेरा बेड़ा ही गर्क होवे, हाय तेरा बेड़ा ही गर्क होवे। क्या सोची मैं केड़े पासे निकली गया। खैर लाला, मैं तो यहाँ पे ये बात ज़रूर कहूँगा कि कोई भी चीज़ जो है ना वो बजाते खुद बुरी नहीं होती, उसका इस्तेमाल बुरा। मोटरसाइकिल बुरी चीज़ है? नहीं बुरी चीज़ ना, एक सवारी है, आपको आने जाने में आमदरफ्त में आसानी है उसकी। लेकिन जिस तरह से रात को लड़कों ने वन व्हीलिंग की है, उसका इस्तेमाल बुरा है। अब उसी को अगर हम पॉजिटिव, कोई लड़का किसी ने कॉलेज जाना है, दफ्तर जाना है, कहीं भी जाना है, उसके लिए मोटरसाइकिल को, इस मीडियम को यूज़ करते हैं, तो मेरा ख्याल है चीज़ बुरी नहीं होती, उसका इस्तेमाल जो है वो बुरा होता है। तो हमें ये किसी हम कहना जी हम फलाना सोशल मीडिया बुरा है, फलाना सोशल मीडिया बुरा है, भाई सोशल मीडिया बुरा नहीं होता, उसका इस्तेमाल बुरा होता है। हम लोग बजाते खुद बुरे होते हैं कि हम उस पर बुरा कंटेंट डालते हैं, बुरी बातें करते हैं, तो वो देखने वालों को बुरा लगता है। तो हमें अपने आप को बदलना चाहिए, ना कि हम ये कहें कि हमारी चीज़ गलत। क्या कहेंगे जी आप खान साहब? मैं दसा जी क्या कैसा यकीन करो, शुक्र करो खुदा ना, मैं इस कोलों नहीं पूछे कि था मैं भी हुण इस गल करसा, इत्थे ये गल करसा जेडी तुसां हाँ जी, इत्थे ही करो जी। हाँ, इत्थे ही करो, उधर नहीं चले जाना यार। इसना कोई कसूर नहीं वीसीआर ना, इसना कोई कसूर नहीं रेडियो ना, इसना कोई कसूर नहीं वे इसना फेस क्या आखना जी फेसबुक कोई भी सोशल मीडिया, सर हमें नाम मेरा ख्याल है नहीं लेना चाहिए। फेसबुक पे लिखी है असा की वजू ना तरीका तक दसो। हाय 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 हाय, पता लगी कैसी? बिल्कुल असें सही, ये पता लगा है कि असना इस्लाम क्या इसी जे चीज़ां मौजूद हैं माड़ा बिल्कुल ख्याल है। सही। मैं अल्फाज वापस कहना ते अल्फाज वापस किन के इसने मुंह ते मारना है जेड़े मैं गलत की पूरा ना मनाया। पर खान साहब तुसी क्या पता लगा है कि मुंह ते मारया या नहीं मारया? मैं इखलाकन फर्जन मारया है, समझी को माड़ी गल। अच्छा जी एक मैं इजाजत करना चाहना। इजाजत है जी, जा रहे जी, बस जा रहे, जाओ चले जाओ, जाओ जाओ ना, निकल जाओ मुंह करके किसी तरफ, ये मुंह और काला वैंगण आराम नाल पे इज्जत क्या करनी। मसूर की दाल होता है यार। नहीं जी नहीं, मसूर की दाल बड़ी मुकद्दस होनी है। हाँ, बड़ा मुकद्दस वो होता है ना, उस चलो पूछो, बहुत मुकद्दस होता है। दाल खाने ही नहीं, हैं क्यों? खाने में गोश्त। तो उसके पैसे कहाँ से आते मैं हैं? सच तुसें दसना, ये गोश्त खाने उस दिन लाहौर गया, मैं फोन कीता आपने यार थे मैं फंसी गया गोश्त खादा, पर वो गोश्त किस ना सा वो फिर नाराज हो सन खोते ना ना नहीं कहना मैं अन्य नहीं अपना खानदान का नाम क्यों अलग लेगा ओए, यार, बात सुन। ऐसी यार, बात तो वो नहीं ये है ना, आपने- नाम तो लेगा नहीं ये। एक इजाजत वह थे, मैं एक मिली नगमा लिखा है, चंद शेर उसने अगर मैं पेश करी। हाँ जी, खान साहब से अब भी पेश करो, फंस ना जाए कहीं, पेश करो यार। खान साहब से भी इजाजत लें जी।
क्या ख्याल है खान साहब? नहीं, नहीं। साना मुंह चंदा मंगने वाला इजाजत मांगता है। हुलिया कोई बात नहीं है। हुलिया इसने वो वाकई वो किनसा- बनाया हुआ है किनसा कि जो कहते हैं जी इजाजत मस्जिद ज़ेरे तामीर, वो वाला हुलिया थोड़ा इन्होंने बनाया हुआ है। जी मैं क्या मतलब? इजाजत के इंसान मैं कुछ चंदा मांगने वाले हैं? अगर है तो दे दो यार, कोई बात नहीं, फिर भी खैर है। नहीं, ला, जो ला। हस्बे तौफीक है दे दो, कोई बात नहीं है। कोई गिरते डड़म होवे आहा। हाय कोई गिरते दड़म होवे और नाल ਵੇਖੋ ਇਹਨੂੰ ਜਿਵੇਂ ਲੁਕਦਾ ਡਰਮ ਹੋਵੇ ਹਾਏ ਹਲਾ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦੇ ਸਹੀ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਵਿੱਚ ਬੋਲਣਾ ਮੈਂ ਤੂੰ ਮਨਾ ਵੀ ਕੀਤਾ ਸਾ यार विच नहीं बोलना है, आखिर में बोलेगा। ਗੱਲ ਠੀਕ नहीं मेरी बात सुनो। अगर इजाजत है जी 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 बिस्मिल्लाह। चंद इशार मैं अपने इस मिली नगमे ने पेश करना चाहना। सोना शहजादा साडा सोना पाकिस्तान, आए हाय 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 हाय। सोना शहजादा साडा सोना सोना पाकिस्तान पाकिस्तान। वेखो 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 एदी वखरी एक पहचान। आए हाय हाय, बेशक इसनी जमीन विच कीमती खजाना है, बेशक। कड के जमीन विचों सब नू विखाना है। आए हाय। काम काम बस काम करो एक कायद दा फरमान है। वेखो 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 साडा सोना सोना पाकिस्तान। पाकिस्तान वाह जी है वाह। यार, कितना चंगा बात की है। सुभान यकीन अल्लाह। करो दिल खुश हो गया। मेरा दिल करता है मैं इसका मुंह चूम लूं, लेकिन ये नाया नहीं है, ये बड़ा रोल अल्लाह है। मैं नहीं फिर ये बड़ा सख्त अब ब्रेका प्रॉब्लम भी है। ला ना गल करया करो जे दुनिया में मौका दिया कर। हाँ, नहीं नहीं, पठाना। बात करो। कैसा क्या जी माड़ा मुंह चुमी किने हम्म। यकीन करो जिस माड़ा मुंह चुमी किदा 40 दिन इसनी दवाई नहीं कबूल होने लगी माड़ी। मैं किथे तोसा जाके उठा अला गल कर पठाना हाँ। गल दस में की हाँ बोलो। सही गल कर से अला सही बात की, आगे मैंने कौन सा गलत बात की है यार? इतना प्यारा प्यारा बात की है और प्यारा इंसान बैठे मेरे सामने, इसकी वजह से मुझे नजर नहीं लगेगा। पहले चाचा आखना रे हुन प्यारा इंसान है पठाना तो तो चाचा, वो यार चाचा ही चाचा प्यारा प्यारा होते इंसान हैं। नहीं है। अला गल सुन माड़ी वो यार इतना गुस्सा क्यों करते हैं यार? बड़ा है तो फिर इसका मतलब ये तो कि गुस्सा करेगा। पठाना ते सिखा ते आना ही गुस्सा। ओ अच्छा जी। एक दाड़े क्या प्या करना एक दाड़े ये चंगी पली उम्र ना बड़े बड़े बच्चे नहीं इसने तुसें इस निकाह ना समझे एक हाँ। चाचा चाचा लोकां की हैं। आखना मैं- इसना एक बच्चा आया इसना समान लगा हम्म आखन लगा अब्बा मड़ी गल दस आखना पूछ पुत्रा क्या गल नहीं हम्म पुत्रे इसने आख्या गौर नाल सुन सो पुत्र इसने आखन लगा अब्बा सड़क पर तू 1000 ना नोट हम्म। ते एक 500 ना नोट लब्बा है ते केड़ा चुकसे ते आखन लगा है पूछने दी गल है मैं 1000 वाला चुकसा ते पुत्रे आख्या दो ही चुकने मौत पैनी है यार बात तो ठीक है यार, दो पड़े हैं तो दोनों उठा लो। नहीं ये बात तो ठीक खैर है। वैसे ये तो मैं एक मैसेज भी देना चाहूँगा कि जब भी कोई गुमशुदा या चोरी शुदा चीज़ मिले या कोई गिरी हुई किसी की चीज़ तो सबसे पहले कोशिश करनी चाहिए कि जो उसका असल जो हकदार है उसको उस तक उसको पहुंचाने की कोशिश की जाए। 1000 रुपया और 100 रुपया और बड़ी मेहनत से कमाया जाता है, हाँ। पैसा कमाना इतना आसानी, तो कोशिश करें कोई मोबाइल फ़ोन एनीथिंग जो भी आपको मिले तो कोशिश करें कि वो उसके असल हकदार तक पहुँचे। और हमारे पाकिस्तान में ये इसको टॉप ट्रेंड बनाना चाहिए कि खोई हुई चीज़ जो है वो उसके मालिक तक वापस पहुँचाएंगे। इस पुचाया जी मैं दसना तुसें ईमानदार बंदा हाँ नहीं ईमानदार ओ आदमी यारा है। सुनी किन गाल माड़ी ओ यार विच क्या ऐसे करते लुच तुम? तुलना पे विच आराम नाल सुनी किन वो ऐसे करते तुम कौन है यार? ये कोई कवाली वाले तो नहीं होते जू करते जू झगड़ा करते क्या यू करते यू तुम? कौन सी कवाली होती है वो यार? यार कवाली नहीं, वो झगड़े वाला बात गलत हो गया ना। झगड़ा नहीं ऐसे यूं फितना- करते, फितना औरत जो झगड़ा करते यू करके फसादी आदमी है यार। अला सुन मैं कितना आराम से बैठा हुआ ये इंसान है कि कोई वीडियो कैसेट है कोई? ओ इंसान नहीं है पठान है मैं भी अला कर अच्छा तुम भी पठान है? ताई तो रखता मैं करना है यालियां अच्छा देखो ना ये भी पठान निकला है। अल्लाह तुम ब्रेक पटवारी मारना। सीख गया है, पंजाबी सीख गया है, तो पठान से वो गड़बड़ हो गया, आगे चला गया थोड़ा थोड़ा सा। पौने घंटे नहीं ब्रेक चाहिए ना ता चुप कर बस चुप कर पौने ये घंटे की ब्रेक। मैं आपको बताऊं कि ये बड़ा परहेजगार इंसान है। अला चल शुरू हो फिर मैं दसी थकी गए से थे नहीं तो नींद पूरा कर लो बुलाना ना। पे मिकी अला सुन बुजुर्ग आदमी है, भूल जाता है यार। क्या दसा जी तू सही इसा परजाई साड़ी आख्या कि मिकी मरी खड़ अच्छा किन्नी गया उसा फिर उच्चे एक पहाड़ी ते किन्नी गया ਹੁਣ ਸਾਡੀ ਪਰਜਾਈ ਹੈ ਸਾਡੀ ਭੈਣ ਹੈ ਕਾਬਲੇ ਇਤਰਾਮ ਹੈ ਅਸੀਂ ਉਸਨੀ ਗੱਲ ਨਾ बेशक ਕਰਦੇ है। ਇਸਨੀ ਅਕਲ ਨੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਤੁਸੀਂ हाँ मेरा अकल वाला बात करो यार। ਪਹਾੜੀ ਤੇ ਚੜ੍ਹਸ ਬੇਗਮ ਆ ਤੇ ਉਸ ਆਖਿਆ ਕੋਈ ਦੈ ਨਾ ਉਸ ਆਖਿਆ ਦਈ ਇੱਥਾ ਕਹੀ ਉਸ ਫਿਰ ਆਖਿਆ ਕੋਈ ਦੈ ਨਾ ਉਸਾਂ ਤੇ ਕਾ ਜਾਈ ਸਟਿਆ इतना अकलमंद यार मेरे पास तो ये जो था मैंने दे दिए। ये बड़ा परहेजगार इंसान है।
अच्छा, वो कैसे? लोग पढ़ते 5 वक्त, ये पढ़ता है 9 वक्त। इतना परहेजगार इंसान है कि नमाज और रोजे बिल्कुल परहेज करता है ये। गल सुनो माड़ी यार ये क्या फजूल बात कर रहे हो यार? यार फजूल है, ये परहेजगार है ना या फिर पौने घंटे ब्रेक चाहिए क्यों फिर चुप हो सी जो मैं दसना यार, सारी कोई- बातें ये खुद यार कर मेरा रहे हैं। ख्याल है जश्न आज़ादी का मौका है, कोई मैसेज दो यार अपने पाकिस्तानी बहन भाइयों के लिए। बस एक मैसेज चाहते पूरा पाकिस्तान साफ हो गया सी ये पूरे पठाना की आखी सड़े नसवार ना खाओ। यार कौमी खुराक है, ये बात मत करो। मसवार के बारे में बात यह है कि ये गलत चीज़ है, नहीं खाना चाहिए, लेकिन जिसको आदत है वो खाए, अपनी मर्जी, अपने पैसों से खाएगा। तुमसे पैसे तो नहीं लेके खाएगा ना यार, तुम बिस्कुट खाओ। इजाजत है जी जी, आप लोगों के लिए अगर रखें। कोई तुसा बाओ जी इसनिया गल्ला मैं बोर करी सके ऐसी यार मैं तो कह रहा था कि अगर तुम लोग कोई पाकिस्तानियों के लिए, अपने हम वतनों के लिए कोई मैसेज अगर रिकॉर्ड करवा देते पाकिस्तान की इज़्ज़त के हवाले से, और पाकिस्तान की इज़्ज़त हमने चूँकि बनानी है इंटरनेशनल दुनिया में, तो हमें किस अंदाज में हमारा किरदार कैसा होना चाहिए, तो क्या ख्याल है आपका कि एज ए पाकिस्तानी हमें किस तरह से चलना चाहिए कि दुनिया हमारी मिसाल दे? एज अ पाकिस्तानी हमें ऐसा होना चाहिए कि दरगुजर वाला मामला करना चाहिए। अगर कोई झगड़ा हो जाता है कोई बात नहीं, खैर है, अगला सामने वाले बंदे को बर्दाश्त करो, वो उसको खुद एहसास हो जाएगा यार कि ये मैं गलत की है, फिर वो आपसे एक्सक्यूज करेगा, माफ़ी मांगेगा। माफ़ी मांगने से किसी का इज्जत घटता नहीं है, दरगुजर करने से भी किसी का इज्जत नहीं घटता है, कोई मामला नहीं है, झगड़े का कोई फायदा ही नहीं होता है। बिल्कुल ऐसे। जितना दरगुजर करेगा उसमें फायदा है। अगर कोई बंदा सख्त तबीयत का है, ज्यादती पे ज्यादती करता है, तो फिर भी थोड़ा सा कोशिश करो कि दरगुजर वाला मामला करो, इसी में सबका बेहतरी है, इस्लाह भी होगा, अपना भी दूसरे का भी। अब अगर बिलफर्ज ये हमारे काबिल एहतराम लोग हैं, बड़ा है, आदमी के बड़े हाथ लगे नहीं उतो उन्हां नाल गल कर ओ ए कड़ी गल हुई गल तुसा यार। नाल करना आदमी पे लाना देखो मैंने इज्जत करने की कोशिश की है, लेकिन अच्छा, इज्जत के काबिल नहीं है। अपना आप दूर दूर से बात नहीं, करो। हाथ नहीं लगाऊं, क्यों इसको पित्त निकला हुआ है। अब कि ना नहीं, अपनी गल उन्हां नाल कर ये बोलते हाथ ना लगाओ, क्यों तेरा बड़ा ऑपरेशन हो गया। यार उसका बड़ा ऑपरेशन क्यों होगा? ओ यार, मरीज आदमी को हाथ लगाओ तो उसको तकलीफ होता है, इसको तकलीफ हो रहा है। मैं इज्जत देने को ब्रेक के नो जी डेट कंटिन्यू तुसा भी नहीं बोलन ये प्रोग्राम खत्म हो गया जी इसने यार वो बोंगियां कह से रहे लग हैं समझे कि पैराडाइमिक सिचुएशन है, कोविड की सिचुएशन है, तो हाथ ना लगाओ मतलब दूर से बात करो। हां ऐसे ये चीज़ को follow करना। एसओपी नहीं कर पढ़िया लिखा बंदा होना ना, पढ़ी लिखी गल करना, इन्ना की तुसा पीएचडी करा दियो ना फिर भी खोते ढोने असर ही कोई नहीं होना। यार गलत बात। खैर खान साहब ने जी मेरे ख्याल में बड़ा खूबसूरत मैसेज दिया है कि जो है उफ़ो दरगुजर जो है वो हमारे मज़हब ने भी हमें सिखाया है। माफ़ कर देने का जज्बा बहुत बड़ा होता है। वाक़या करबला, वाक़या मुहर्रम जो है, मुहर्रम के दिन भी चुके चल रहे हैं, तो इसकी एक बहुत बड़ी मिसाल है कि हमें माफ़ कर देना चाहिए। हमारे नबी ने हमेशा माफ़ फरमा दिया, हिंदा को माफ़ फरमा दिया जिन्होंने हज़रत हमज़ा अलैहिस्सलाम का कलेजा चबाया था। तो अगर इस लेवल तक अगर हमें माफ़ी देने का हुक्म दिया गया तो हमें चाहिए कि हम उफ़ो दरगुजर का मामला करें। मैं देखता हूँ रोड पे हल्का सा एक्सीडेंट हो जाता है तो ऐसे निकल के लोग बाहर आते हैं कि इस गुस्से में बाहर, पता नहीं हमारी जान क्यों बच गए। और भाई अगर उसी हादसे में अल्लाह ना करे बिल फर्ज माल आपकी जान चली जाती, फिर सबसे पहले तो अल्लाह का शुक्र अदा करो कि ठीक है ट्रैफिक भी महज़ब अंदाज में आराम से, लेकिन अगर कोई हादसा पेश आ जाए तो बजाय आपस में लड़ने के सबसे पहले अल्लाह का शुक्र करो और आपस में म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ उस मामले को डिस्कस किया जाए, ना कि सड़क के ऊपर हम अपना तमाशा बनवाएं और लोग वीडियो बनाएं और इंटरनेशनल दुनिया हमारे सोशल मीडिया पर वो हमारी हरकतें देखे। तो ख़ुद को सुलझे अंदाज में जो है वो रखना चाहिए। यही हमारा JNN के थ्रू कोशिश होती है कि हम इस तरह के मैसेज जो हैं वो दे सकें, अपनी इस्लाह कर सकें, ख़ुद को बेहतर कर सकें। और हमारे प्रोग्राम का वक्त ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुका है और इस वक्त देखते हैं एक छोटी सी ब्रेक, और बहुत मुख्तसर सा टाइम है। ब्रेक से वापस आएंगे तो एक मिली नगमा सुनेंगे और सारे प्रोग्राम का वाइंड अप होगा। तो देखते हैं प्रोग्राम, मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, और जश्न आज़ादी मुबारक और पाकिस्तान जिंदाबाद, दिल दिल पाकिस्तान, जान जान पाकिस्तान। नाज़रीन प्रोग्राम का वक्त जो है वो बिल्कुल इख्तिताम के करीब पहुंच चुका है, बल्कि आज हमने प्रोग्राम को थोड़ा सा लंबा खींच लिया क्योंकि जश्न आज़ादी का प्रोग्राम था, तो उसको ऑब्वियसली थोड़ा सा बातों में और गुफ्तगू में थोड़ा सा प्रोग्राम लंबा भी हो चुका है।
تو ہمارے ڈی جے جو ہیں ماجد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ماجد کیا حال ہیں؟ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک, آپ بتائیں. اللہ کا شکر. اچھا ماجد, میں خیال ٹائم بہت کم ہے, تو میں یہ چاہوں گا کہ پاکستان کا نام جن لوگوں نے روشن کیا ہے آج ہم ان لوگوں کو تھوڑا سا ٹریبیوٹ پیش کریں, جیسا کہ آپ نے تیار بھی کیا ہے. تو ایک دو شعر جو ہیں وہ مہدی حسن خان صاحب کے کلام کے, اور ایک دو بول میڈم نور جہاں کے کلام کے, وہ اور تھوڑا سا شروع میں آپ نے ارطغرل بھی ضرور پلے کیجیے گا کیونکہ ہماری تاریخ کے بہت بڑے کردار ہیں, تاکہ اس حوالے سے 14 اگست کا بھی تھوڑا ہو جائے. اور زیادہ اوور گانے اور زیادہ فاسٹ گانے ہم گا بھی نہیں سکتے چونکہ محرم کا بھی تقدس ہے. تو جی بسم اللہ, اسٹارٹ پہ ارطغرل سے ہی لیتے ہیں. ہاں جی بسم اللہ, اسی کے اندر ہی آپ نے اس کو ایڈ کر لیا. واہ واہ واہ, کیا کیا کہنے, بہت خوب. آپ نے جو میڈم نور جہاں اور خان صاحب مہندی صاحب کا چلے جو ہوں گے شہادت کا جام پی کر تم, رسول پاک نے باہوں میں لے لیا ہوگا, علی تمہاری شجاعت پہ جھومتے ہوں گے, حسین پاک نے ارشاد یہ کیا ہوگا, تمہیں چمن کی فضائیں سلام کہتی ہیں, اے راہ حق کے شہیدوں. واہ واہ واہ, یار کیا زبردست. یہ وطن تمہارا ہے, تم ہو پاس باعث کے, یہ چمن تمہارا ہے, تم ہو نغمہ خائص کے. بہت خوبصورت ماجد, بہت خوبصورت کلام. میں تو کلام ہی کہوں گا کہ جو پاکستان کی شان میں لکھا ہے, ہمارا ملک اسلام کے نام پہ بنا ہے, تو جو پاکستان کے لیے بھی لکھا گیا ہے وہ کلام ہی میں اس کو کہوں گا. اور گانے والے بھی جو ہیں انہوں نے صوفی شاعر سے کم تو کبھی کسی کو گایا نہیں ہے, لوگوں نے پوری دنیا میں پاکستان کا نام روشن کیا. یہ ہیں پاکستان کے وہ بچے جو قائد اعظم کی امیدوں پر شاید پورا اترے ہیں. ہمارے بزرگ, ہمیں بہت پراؤڈ ہے کہ یہ پاکستانی ہیں, اور بینگ پاکستانی ہمیں پاکستانی ہونے پر فخر ہے. ہمارا دل بھی پاکستان پر قربان, ہماری جان بھی قربان, اور جب بھی کبھی ہمیں موقع ملے گا تو ہم اپنے شہداء کے ساتھ ضرور پاکستان کے لیے سب سے پہلے شہید ہونے کے لیے ہر پاکستانی تیار ہے. انٹرنیشنل دنیا کو بھی ہم یہ میسج دینا چاہیں گے کہ یہاں کا ہر بچہ جو ہے اس نے سر پر کفن باندھا ہوا ہے کہ جب پاکستان کے نام پر بات آئے گی. تو پاکستان زندہ باد, جشن آزادی مبارک. اور جاتے جاتے ایک ملی نغمہ جو ہے وہ میرے ایک دوست کی بہت خوبصورت کوشش, وقار بھائی کی خصوصی فرمائش تھی کہ اس نغمے کو پلے کروایا جائے, تو یہ بہت خوبصورت سا نغمہ, اس کو بھی سنیے گا اور دیکھتے رہیے گا پروگرام, اور JNN کی ٹرانسمیشن کو دیکھتے رہیے گا. فی الحال کے لیے اور آج کے لیے اپنے میزبان امیر حمزہ اور میری ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ و ناصر.
فضا تمہاری ہے، بیروبر تمہارے ہیں، کہکشاں کہ یہ جانے رہ گزر تمہارے ہیں، یہ وطن تمہارا ہے، تم ہو پاسباں اس کے، یہ چمن تمہارا ہے، تم ہو نغمہ خواں اس کے۔ کوئی بھی فیصلہ لینے سے پہلے